अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। सदर आरिफ अलवी क्या गिरफ्तार हो गए हैं और साथ में असद कैसर गिरफ्तार हुए हैं। इन दोनों खबरों के बारे में जो खुलासा है, और सदर आरिफ अलवी की तो ऐसी ज़बरदस्त शामत आने वाली है कि आपकी सोच है कि उनके साथ क्या होने जा रहा है। ये सारी तफसीलात और सबसे बढ़कर ये कि जितने भी लोग आपको व्लॉग्स करके बताएंगे असद कैसर के ऊपर, उसमें कोई भी इतनी तफसीलात आपको नहीं बताएगा जितनी तफसीलात मैं आपको बताने जा रही हूँ, क्योंकि पुराने पुराने क्लिप्स निकालने पड़ते हैं। सारी पुरानी पुरानी खबरें जो है ना, वो कब्रों की तरह खोद के आपके सामने लानी पड़ती हैं, क्योंकि इसके लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है और हर इंसान की बस की बात नहीं है। वो बस बैठ के व्लॉग बनाते हैं और आपको बस उतना उतना बता देते हैं जितना जितना आप सुन सकते हैं। तो ये सारी तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगी और साथ आपको ये भी बताऊंगी कि असद कैसर के जो भाई हैं, उन्होंने आसिम मुनीर जो हमारे आर्मी चीफ है उनके खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। और आप जानते हैं कि सवाबी और पेशावर से ताल्लुक़ रखने वाले लोग कितने ख़तरनाक होते हैं। और साथ ही आपको बताऊंगी कि इमरान खान को नशे की सप्लाई क्या असद कैसर किया करते थे। बहुत बड़ा एक खुलासा सामने आया है, जिसे खुद पीटीआई के अपने ही एक वजीर ने फोड़ दिया है सारा भांडा। तो ये सब मैं आज आपके सामने रखूंगी, और अगर टाइम बच गया तो फिर मैं आपके सामने जो है वो आज की खुशखबरी भी रखूंगी। और माजरत चाहती हूँ, मेरा गला थोड़ा सा खराब है, मुझे थोड़ी सी कफ भी है, काफ़ी दिनों से बल्कि हो रही है, और ये मौसम ही ऐसा आपको पता है, स्मॉग वगैरह है। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। तो पहली खबर जो है वो हम डिस्कस कर लेते हैं असद कैसर के बारे में। असद कैसर जो हैं उनके बारे में अच्छे तरीके से आप लोग जानते हैं। अभी तक जो टेलीविजन और मेन स्ट्रीम मीडिया आपको रिपोर्ट कर रहा है, पहले तो मैं आपको वो बताती हूँ, फिर मैं आपको इनके ज़रा हिडन टैलेंट्स बताऊंगी। इनके ऊपर जो करप्शन का इल्ज़ाम लगा है, वो इल्ज़ाम इतना छोटा है कि इनकी करप्शन उससे कई गुना ज़्यादा है। चलिए जनाब बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के रहनुमा हैं। आप अच्छे तरीके से जानते हैं असद कैसर। असद कैसर के चर्चे आज से नहीं है, बहुत अरसे से हैं। इमरान खान को बहुत सारे इनके अपने वुज़रा ने जाकर बताया कि असद कैसर बहुत करप्शन कर रहे हैं, लेकिन इमरान खान ने कभी भी उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया। उसकी वजह मैं आपको आगे चल के बताती हूँ, मगर अब तक की जो इतलात हैं ज़रा वो सुन लीजिए। वो ये हैं कि असद कैसर के जो भाई हैं उन्होंने आकर सबसे पहले कंफर्मेशन की है, और ये खबरें रोटेट तो कर रही थी कि असद कैसर जो हैं वो गिरफ्तार हुए हैं। अभी थोड़े ही दिन पहले की बात है, आपको अच्छे तरीके से वो मीटिंग याद होगी जिसमें पीटीआई के बिहाफ पे इमरान खान के तर्जुमान बन के असद कैसर और इनके साथ एक दूसरे साथी थे जो मौलाना फजलुर रहमान को मीटिंग के लिए मिलने गए थे, और इस बात के ऊपर राजी करने के लिए गए थे कि आप हमारे साथ निगोशिएट करिए और इमरान खान का साथ दीजिए। जिसपे आपको जो तरीके से याद होगा कि मौलाना फजलुर रहमान का बयान सामने आया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं कभी भी ऐसे लोगों के साथ डील नहीं करना चाहता। और फिर आपको ये भी याद होगा कि असद कैसर जो है, इन्होंने बाद में बड़ी तनकीद भी की थी मौलाना फजलुर रहमान पे, क्योंकि इनका ये ख्याल था कि हम डील और ढील और एनआरओ की बातें करने के लिए मौलाना फजलुर रहमान के साथ गए थे। तो उन्होंने हमारी जो मीटिंग की बातें हैं वो बाहर आउट क्यों की हैं, उन्होंने हमारी तस्वीरों को आउट क्यों किया है। जबकि मौलाना फजलुर रहमान का मौक़िफ़ ये था कि जब वो खुलेआम हमें मिलने के लिए आए हैं और खुलेआम हमें ऑफर देने के लिए आए हैं, तो हम उसके बारे में अपने इत्तेहादियों से बात तो करेंगे। अच्छा, अब जनाब रात गए, यानी कि लेट नाइट, जो असद कैसर के भाई हैं उनका एक वीडियो बयान जारी हुआ जिसमें उन्होंने कहा, बल्कि क्या कहा वो भी मैं आपको सुनवाती हूँ, बल्कि आप पहले सुन लीजिए फिर आगे बात करते हैं। अभी अभी 2 मिनट पहले मैं भी घर में मौजूद था। असद कैसर को आए थे, आईएसआई वाले आए थे और पुलिस वाले आए थे, उसको पकड़ कर लेके गए अभी, और उस पर कोई एफआईआर नहीं, जितनी भी एफआईआर हुई है उसकी जमानत हुई है। क्या ये दिखाना चाहते हैं ये पाकिस्तान की आर्मी या ये आईएसआई या ये पुलिस या ये गवर्नमेंट, ये जो कठपुतली बैठा हुआ है? एनी हाउ इसके समारात मिलेंगे। जितना नफरत आप फैला सकते हो फैला गए हो। इस मुल्क को आप तो अपने उसके लिए बैठे हैं, हम इस मुल्क के लिए लड़ेंगे, उनके आखिरी कतरे तक इंशाल्लाह लड़ेंगे और अल्लाह इंशाल्लाह कामयाब देंगे। चलो, एक शुरुआत आपने की, हम तो बहुत सब्र किया कि इस मुल्क के लिए हम जो भी कर सकते हैं करेंगे और इसके लिए हम हर हद तक जाएंगे। इस मुल्क को हमने बचाना है, तो अल्लाह इंशाल्लाह हमारा हामी नासर हो। सबको ये पैगाम है कि इकट्ठा होना है। ये जो इन्होंने शुरू किया है, ये गलत कर रहे हैं, जिसकी जमानतें भी हुई है उसको भी पकड़ रहे हैं। मतलब कोई कानून वगैरह कोई नहीं है, एवरीथिंग इज डिस्ट्रॉयड। जिसकी ताकत है वही अपने बलबूते पे चलते हैं। अच्छा, आपने असद कैसर के भाई की जो है वो बात सुन ली। उन्होंने कहा कि घर पे थे, पुलिस और सादा अफराद आए और आकर उनको गिरफ्तार करके ले गए, और असद कैसर को गिरफ्तारी के बाद जो है वो नामालूम मकाम पे उन्होंने कहा कि मुंतकिल कर दिया है। उन्हें बनी गाला में जो है
ان کی رہائش گاہ سے پولیس اور اینٹی کرپشن نے گرفتار کیا ہے. اور آپ کو یہ بتا دوں کہ اسد کیسر کے اوپر جو کرپشن کے الزامات ہیں وہ کیا ہیں وہ میں آپ کو بتانا شروع کرتی ہوں. مگر آپ نے لہجہ سنا ہے اسد کیسر کے بھائی کا کہ وہ جنرل عاصم منیر کے بارے میں کس طرح کے نازیبا الفاظ بول رہے ہیں اور جن الفاظ کا استعمال وہ کر رہے ہیں. آپ یہ سوچئے کہ وہی شیخ رشید تھے نا جو کہتے ہوتے تھے کہ جلا دو مار دو. ابھی رائیونڈ میں جو تبلیغی جماعت گئی ہوئی ہے وہاں پر وہ آج کل پائے جاتے ہیں. عمران خان کے بارے میں آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں. جتنے بھی پچھلے دنوں میں آپ نے پریس کانفرنسز دیکھی ہیں, عثمان ڈار کی دیکھی ہو یا آپ نے صداقت علی عباسی کی دیکھی ہو یا آپ نے وہ ایک اور بھی تھے جو چلے گئے استحکام پاکستان پارٹی میں, تو اتنے سارے لوگوں کے آپ نے دیکھیں کہ جب سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوتے ہیں پھر یہ سارا کچھ بھول جاتے ہیں, پھر ان کو قوم اور وطن یاد آ جاتا ہے. لیکن ابھی وہ کس طرح سے اور کس لہجے میں کس فرونیت کے ساتھ بات کر رہے ہیں یہ تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کے بھائی بھی ساتھ میں گرفتار ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے اور ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, وہ تو ہونا ہی ہے. مگر ساتھ ہی آپ کو بتا دوں کہ اس وقت جس کیس میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے اس سے بھی زیادہ خطرناک کاموں میں وہ انوالو تھے. بٹ آئی ڈونٹ نو کہ ان کیسز میں ان کو کیوں گرفتار نہیں کیا گیا جو زیادہ خطرناک تھے. مگر جس میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے اس کی تفصیلات آپ کو بتا دیتی ہوں کہ گجو خان میڈیکل کالج ہے جی ثوابی کے اندر, وہاں کے جو طبی آلات ہیں وہ خریدے تھے انہوں نے اسد کیسر نے, اور ان کے اوپر مبینہ طور پہ یہ الزام ہے کہ انہوں نے اس پورے جو سامان کو خریدا تھا اس میں انہوں نے کرپشن کی تھی. اور جو سارا ایکوپمنٹ ہے وہ جو بتایا جاتا ہے تفصیلات کے مطابق کہ وہ انہوں نے جو خریدا تھا ایک تو اس کی اتنی قیمت نہیں تھی جتنے میں یعنی انہوں نے خریدا تھا, مطلب اس میں بہت زیادہ گھپلے کر کے پیسہ کمایا تھا. اور ساتھ ہی ساتھ ان کے اوپر اس بات کا بھی الزام ہے کہ اس کے اندر بھی انہوں نے جو آلات تھے وہ بھی بہت تھرڈ کلاس لیے تھے, یعنی اچھی کوالٹی کی چیزیں جو ہے وہ نہیں انہوں نے اس میں لی تھیں. اسی کی جو تفصیلات ہیں وہ میں آپ کو تھوڑی سی اور زیادہ جو ہے ایکسپلین کر کے بتاتی ہوں کہ تفصیلات کچھ اس طرح سے ہیں کہ اسد کیسر جو ہیں ان کے اوپر جو ایف آئی آر ہے وہ کس نے دیا ہے, وہ محکمہ اینٹی کرپشن کے جو سابق تفتیشی آفیسر ہیں ان کا نام ہے جی ہدایت شاہ, ان کی مدیت میں درج ہوا ہے. اور ایف آئی آر میں انہوں نے 406 پی پی سی سمیت 3 دفعات کو شامل کیا ہے. اور ایف آئی آر کا جو متن ہے اس کے مطابق جو اطلاع ملی ہے اب تک وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں. اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ گجو خان میڈیکل کالج جو ہے ثوابی کے اندر اس کی الیکٹرومیگرافی مشین ہے جی, اس کی سی پی یو تک انہوں نے وہاں سے غائب کروا دی تھی. اسپتال کے لیے جو ہے انہوں نے ناقص فرنیچر کی خریداری کی تھی. اور معاملہ جو ہے وہ تحقیقات میں اسد کیسر سمیت 5 ملزمان جو ہے ان تک پہنچا تھا. جو 5 ملزمان ہیں وہ اس پورے کیس کے اندر قصوروار پائے تھے. یعنی کہ ایف آئی آر میں کہا گیا ہے کہ اسد کیسر سمیت 5 ملزمان نے سرکاری خزانے کو 2 کروڑ روپے تقریباً جو ہے یا 1.5 سے 2 کروڑ کا نقصان پہنچایا. اب آپ کہیں گے کہ یہ جو سیاستدان ہیں یہ تو اربوں خربوں کا اور بیچ میں کروڑوں کا جو غبن کرتے ہیں, صرف محض 1.5 کروڑ روپے کے لیے ان کے اوپر جو ہے وہ ایف آئی آر کاٹی گئی ہے اور 1.5 کروڑ کے لیے ان کو اندر کر دیا گیا ہے. نہیں, معاملات اس سے بھی بہت آگے کے ہیں. وہ والے کیسز تو ابھی ان کے اوپر بنے ہی نہیں ہیں جو اصل کیسز ہیں. وہ کیا ہیں میں ذرا اس کی تفصیلات بھی آپ کو بتا دیتی ہوں. اب میں آپ کو ایک ثبوت دینے جا رہی ہوں, لیکن ثبوت سے پہلے ذرا ایلیگیشن سنیے کہ الزام کیا ہے ان کے اوپر. ان کے اوپر الزام یہ ہے کہ جتنے بھی پی ٹی آئی کے وزراء ہیں, خاص طور پہ جن کا تعلق خیبر پختونخوا, ثوابی, پشاور اس طرح کے علاقوں سے ہے, وہ سارے کے سارے افیون اور جو یہ سگریٹ کے اندر جو بھرتے ہیں ٹبیکو وغیرہ, اس کی نہ صرف اسمگلنگ کرتے ہیں, نہ صرف اس کے گروور ہیں, مطلب اس کو اگاتے ہیں, اس کی کاشت کرتے ہیں, اور اس نشے کی سپلائی میں یہ لوگ سارے کے سارے ملوث ہیں. اور عمران خان کے نشے کے سگریٹوں سے لے کر مطلب ان کو دوسرے والے جو سہولیات ہیں وہ بھی یہ پرووائڈ کیا کرتے تھے مبینہ طور پہ. یہ ان کے اوپر الزام ہے. اچھا, اب آپ کہیں گے کہ یہ زنیرہ جھوٹی بات کر رہی ہے کیونکہ زنیرہ جو ہے نا اس نے تو یہ کہنا ہی ہے. نہیں جی نہیں, میں آپ کو ایک ایسا ثبوت دینے جا رہی ہوں جو خود پی ٹی آئی کے اپنے وزیر نے, شبر زیدی نے یہ ساری باتیں کی ہیں. ایک پروگرام کے اندر آن سکرین میڈیا پر بیٹھ کر انہوں نے یہ بات کی ہے, مین سٹریم میڈیا پر انہوں نے یہ بات کی ہے. کیا کہا ہے انہوں نے, خود ہی سن لیجئے. یہ اسد کیسر صاحب نے کہا کہ میرے فرنٹیئر کے ایم این ایز جو ہیں وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں اسمبلی کے چیمبر میں. جب اسمبلی کے چیمبر میں گیا انہوں نے کہا صاحب یہ بند کرے. کہ یہ بند کرے, اس میں کیا پریشانی ہے آپ کو؟ 500 روپے ہے, تمباکو اس میں آ کے ابلتی ہے, اس لیے وہ چلا جاتا ہے. وہ چھوٹی سی فیکٹری سی ہوتی ہے, اس سے ہماری سگریٹ کی تمباکو مینج ہو جاتی ہے. انہوں نے کہا سر یہ نہیں ہو سکتا, ہمارے سارے ایم این اے تمباکو کے گروور ہیں, تو ہم یہ تمباکو پہ ٹیکس نہیں دے سکتے. یہ پورا اس پہ ثوابی جو ہے, ثوابی اور ٹیکس گروڑ پہ تو تھا بھی نہیں سر. ثوابی یہ بات جاننے کے لیے تھا, اور ایڈوانس ٹیکس تھا جو اگر بعد میں ذکر کریں نہیں, مگر وہ جو 30% تمباکو جالی کو بیچ رہا ہے وہ ریکارڈ پہ ایگزیکٹلی. اچھا, اور آپ کو بتایا کہ ثوابی اور مردان میں سارے ایم این اے پی ٹی آئی کے ہیں.
सवाबी और मर्दान जो है इस डिस्ट्रिक्ट के सारे एमएनए पीटीआई के हैं। तो उन्होंने असद कैसर साहब ने मुझे कहा था कि सर इनसे मिल लें, मैं उनको मिल लिया। मैंने कहा सर क्या तकलीफ है? उन्होंने कहा नहीं सर ये जो 500 रुपए लगाया ना आपने। मैंने कहा यार 500 को जीरो कर देता हूं मैं, मुझे मगर उस फैक्ट्री को रजिस्टर करने दो जहां पे तंबाकू उबाली जाती है कि वहां से जाता है सिगरेट, वो डायरेक्ट तंबाकू से सिगरेट बन नहीं सकता। उन्होंने कहा नहीं सर ये नहीं हो सकता, आप हमारे इलाके में एंटर नहीं हो सकते, ये तंबाकू शबाकू बंद करें। 30% ऑफ द सिगरेट इन पाकिस्तान, जिसकी ड्यूटी का रेट तकरीबन 74% है, वो जाली है। अच्छा जी, अब बात सिर्फ यही तक नहीं रुकती, बल्कि जो अगला सबूत आपको देने जा रही हूँ वो है जी, सलीम साफी ने एक प्रोग्राम किया था असद कैसर की करप्शन के ऊपर, और उसमें उन्होंने जितने भी उनके ऊपर चार्जेस हैं वो सारे के सारे बताए थे कि वो क्या क्या करते रहे हैं और किन किन चीजों के अंदर वो इन्वॉल्व रहे हैं। हैव अ लुक। 5 करोड़ रुपए की मालियत से तामीर होने वाले घर में रह रहे हैं। उसमें मजीद कहा गया है कि असद कैसर साहब ने बनीगाला में 35 कनाल अराजी पर बंगला तामीर किया जिसकी मालियत 35 करोड़ है। नेब की तरफ से ये भी इल्जाम लगाया गया है कि अपने स्कूल सिस्टम के नताइज बेहतर बनाने के लिए असद कैसर साहब ने तालीमी बोर्ड में अपना असर-रसूख इस्तेमाल किया। एक और इल्जाम ये लगाया गया है कि असम्बली सेक्रेटरीट में कवायद व ज़वाबित के खिलाफ 55 अफराद को गैर कानूनी भर्ती किया गया। ये भी इल्जाम लगाया गया है कि सवाबी में ठेकेदारों के साथ मिलकर 30% कमीशन उनके लोग वसूल कर रहे हैं। एक और इल्जाम सवाबी यूनिवर्सिटी में बड़े पैमाने पर गैर कानूनी भर्तियों का है। अब बात कर लेते हैं हम सदर आरिफ अलवी की गिरफ्तारी की। जैसा कि मैंने आपको गुज़श्ता रोज भी एक व्लॉग में बताया था कि उनकी जो मिसेज हैं वो अब अपने शोहर को बाकायदा तौर पे कह रही हैं कि सीरियस हो जाओ जनाब जी और पार्टी को छोड़ दो। सदर आरिफ अलवी जो हैं उनको सुप्रीम कोर्ट ने गद्दार करार दे दिया है और सदर आरिफ अलवी बहुत जल्द आपको बिहाइंड द बार्स नजर आ सकते हैं। बहुत जल्द उनके ऊपर जो मुकदमा है वो दर्ज होने वाला नहीं है, बल्कि उसकी मुकम्मल तैयारी की जा चुकी है। फैसल वाउडा ने अभी 2 दिन एक पहले प्रोग्राम के अंदर जो ये बता दिया है कि सदर आरिफ अलवी जो हैं उनको गिरफ्तार करने के लिए जो इदारे हैं वो बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं। सदर आरिफ अलवी की रिटायरमेंट में आई थिंक 2-3 महीने रह गए हैं। वो सिर्फ इस इंतजार में है कि मोहतरम अपनी मसनद से उतरेंगे और साथ ही उनको जो है उनके घर नहीं जाने दिया जाएगा बल्कि उनको शिफ्ट कर दिया जाएगा। और देखना यह है कि अब की बार वो अडयाला में जाते हैं या खान साहब के साथ जो है वो अटक जेल में जाते हैं। और साथ ही आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने जो सदर आरिफ अलवी को गद्दार करार दिया है उसकी जो तफसीलात हैं वो थोड़ी सी आपको बताती हूँ कि सुप्रीम कोर्ट में अहम रिमार्क्स की समाअत के बाद जो है जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने ये कहा, और सदर आरिफ अलवी ने उन्होंने कहा कि कौमी असम्बली तोड़कर गैर आईनी काम किया। सदर का ये अमल गद्दारी के जुमरे में आता है। सदर के पास अदम एतमाद के बाद असम्बली तहलील करने का इख्तियार ही नहीं था और उन्होंने अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया। इसके बावजूद असम्बली उन्होंने तहलील की। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सियासी मामलात में हमने खुद खुद जो नोटिस हैं वो लिए और तरीके अदम एतमाद के बाद ये सियासी बहरान जो है ये पैदा हुआ। यानी कि उनका कहने का मतलब ये है कि ये जो सियासी बहरान पैदा हुआ है इसके जिम्मेदार खुद सदर आरिफ अलवी हैं। और आपको मजेदार बात बता दूं कि पीटीआई के लोग तो ऑलरेडी अब उनके बहुत ज्यादा खिलाफ हो चुके हैं सदर आरिफ अलवी के, क्योंकि उन्होंने अब आपको पता है कि ऐलान कर दिया है। और कल के व्लॉग में बहुत सारे लोग मुझे ये भी पूछ रहे थे कि इलेक्शन की डेट जो है वो कंफर्म है या नहीं है। तो 8 फरवरी जो इलेक्शन की डेट है वो कंफर्म है। आई थिंक उस दिन जुमेरात का दिन बनता है और उसमें भी सदर आरिफ अलवी ने जैसे कहते हैं ना अपनी टांग अड़ाई है, क्योंकि आमतौर पे जो इलेक्शंस होते हैं वो जो तातीलात होती हैं, जो डेज होते हैं सैटरडे संडे, उन डेज में रखे जाते हैं। लेकिन उन्होंने जानबूझ के बीच में जुमेरात का दिन जो है वो इसलिए रखा कि बस मेरी बात भी मानी जाए। लेकिन शायद आप ये बात भूल रहे हैं कि सदर आरिफ अलवी जो है उनके साथ अब इतना बुरा सलूक होने वाला है, क्योंकि इमरान खान तो जेल के अंदर मौजें कर रहे हैं। 8 कमरे जो हैं वो उनके पास हैं और 8 कमरों में से एक कमरा ऐसा है जो उनका एक्सरसाइज रूम है, एक कमरा जिसमें वो आराम फरमाते हैं, बाकी कमरों में वो मुलाकातें करते हैं और क्या क्या कुछ करते हैं। लेकिन सदर आरिफ अलवी के लिए बताया जाता है कि 8 कमरे तो दूर की बात है, शायद 8 इंच का कमरा उनको मिलेगा। और उस वक्त चाहे वो कितने भी दांत दिखाएं, दांतों की अफादियत पे बात करें, कोलगेट या टूथपेस्ट बनाने की जितनी मर्जी वो तफसीलात शेयर करें, उनके ऊपर किसी ने रहम भी नहीं करना। और जो पीटीआई है वो पहले ही उनके साथ जो है इनहराफ कर चुकी है।
پی ٹی آئی نے بھی ان کا جو ہے وہ کوئی ساتھ نہیں دینا، تو سمجھ لیں وہ کہتے ہیں نا کہ نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، یہ حالت ہونے والی ہے جو عارف الوی ہیں ان کی۔ اور ان دو خبروں کے ساتھ جاتے جاتے آج کی خوشخبری بھی آپ کو سنا دیتی ہوں، اور خوشخبری جناب کیا ہے کہ پاکستان جو اسٹاک ایکسچینج ہے اس میں 100 انڈیکس 6.5 سال کے بعد پاکستان میں یہ وقت آیا ہے کہ 53,000 پوائنٹس کی نفسیاتی حد کو بھی عبور کر گیا ہے۔ کراچی اسٹاک ایکسچینج میں جو 100 انڈیکس ہے وہ 347 پوائنٹس یا 0.66% اضافے کے بعد 53,004 پوائنٹس پر پہنچ گیا، اور اسٹاک ایکسچینج میں 100 انڈیکس جو ہے وہ گزشتہ روز 52,656.76 پوائنٹس پہ بند ہوا۔ اور آپ کو بتا دوں کہ جو معاشی ماہرین ہیں وہ بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے مثبت اقدامات کے باعث جو ہے وہ اسٹاک ایکسچینج پہ مثبت اثرات نظر آنا شروع ہو گئے ہیں، اور ایک بار پھر سے پاکستان کے اندر سرمایہ کاروں کی جو دلچسپی ہے وہ بڑھنا شروع ہو گئی، اور پاکستان کے اندر جو ریسیشن اور ڈپریشن کا ٹائم پیریڈ تھا وہ ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور جنرل عاصم منیر نے جو کہا تھا کہ مایوسی کفر ہوتی ہے، آپ لوگ کفر تک مت جائیے، مایوسی کو مت سوچئے، اور انشاءاللہ 1 سال کے اندر پاکستان کی معیشت جو ہے وہ اپنی ڈگر پہ چل نکلے گی۔ تو الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس طرح کی اچھی خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ چلیے جناب، یہ تھا آج کا ویڈیو۔ اب باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئیے کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے کہ اسد کیسر کی گرفتاری کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں۔ ان کے بھائی نے جو اسٹیبلشمنٹ سے ٹکر کی بات کی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کا اپنا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوگا یا پھر عاصم منیر کے خلاف وہ کوئی بڑا منصوبہ لانچ کرنے جا رہے ہیں؟ اور مجھے بتائیے گا کہ جو کرپشن کی داستانیں آپ نے سنی ہیں ان کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے۔ اور تمام خبریں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اور صدر عارف الوی کی خاص طور پہ خلاف جو پراپر اب ہوم ورک ہو چکا ہوا ہے، بس ان کا اب گرفتاری کا کوئی بھی وقت آ سکتا ہے، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ان تمام خبروں کے بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے سے کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔